अहले बैत से मुराद इमाम अली, हज़रत फ़ातिमा, इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिमुस्सलाम, इनका अगर किसी मसले में इत्तफ़ाक़ हो हमारे नज़दीक सुन्नियों के नज़दीक हुज्जत नहीं। आपकी बस आपने नंगे होकर ऐसे खड़े रहना है, अटेंशन, जैसे आप असम्बली में खड़े हैं और कोई मित्राना चल रहा है, आपने खड़े रहना है, कुछ नहीं करना। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, अशरे साहब हमारा उस तरह से चल रहा है। अब हम यहाँ से एक और सिलसिला आपके लिए लेकर आए हैं, वो है अहनाफ के इमाम जनाब अबू हनीफ़ा। अहले बैत को छोड़कर इन लोगों ने अबू हनीफ़ा की फ़िक़्ह को थाम लिया। रसूलुल्लाह ने फरमाया था कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़ कर जा रहा हूँ, अहले बैत और कौन, सकलैन, यानी सकलैन अहले बैत और कुरान। अच्छा, पहले तो ये चीज़ देखें कि इस बात का इतराफ़ इब्न तैमिया ने एतराफ़ किया कि इनके फ़ुक़हाए अरबा ने इमाम अली से कुछ नहीं लिया। पहले तो ये मैं आपकी खिदमत में रखता हूँ, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह आज आपको दिखाएंगे कि फिर जब इमाम अली से ना लिया तो फिर जब दीन अहले बैत से नहीं लेंगे तो फिर यही चीज़ें मिलेंगी। मिनहाज सुन्नत नबविय्या इब्न तैमिया, डॉक्टर मोहम्मद रशाद सालिम, जुज़्उ 7वीं जिल्द है। वो कहता है, राफ़ज़ी ये कहता है वफ़िल फ़िक़्ह, यानी वफ़िल फ़िक़्ह में अल-फ़ुक़हा यरजिऊन इलैह, फ़ुक़हा रुजू करते थे इमाम अली इस्लाम के साथ। वो क्या है, हादा कज़्बुन बय्यिन, ये वाज़े झूठ है। फ़लैसा फ़िल अइम्मतिल अरबा, अइम्मा अरबा में से कोई भी, और इनमें से इसके अलावा बाकियों में कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसने क्या किया हो, इमाम अली अलैहिस्सलाम की तरफ रुजू किया हो फ़िक़्ह में, कोई भी नहीं है। किसी ने भी अहले बैत की तरफ रुजू नहीं किया। क्यों? हमारे नज़दीक अहले बैत हुज्जत ही नहीं है। कैसे भाई? अहले सुन्नत ने इस बात का वाज़े ऐलान कर दिया कि हमारे नज़दीक इजमाए अहले बैत की हैसियत नहीं है। ये मैं एक नमूना भी इस हवाले से दिखा देता हूँ। ये मुलाहिज़ा फरमाएं जनाब बदरुद्दीन ज़रकशी जो हैं वो क्या बयान कर रहे हैं। इजमाउ अहल बैत लैसा बिहुज्जतिन खिलाफन लिशिया, भाई अहले बैत अगर किसी मसले में इत्तेफाक कर लेते हैं तो हमारे ऊपर ये हुज्जत नहीं है। अलबत्ता शियों के नज़दीक क्या है, अगर अहले बैत किसी मसले पे इजमा कर लें तो उनके लिए वो हुज्जत है। उनके नज़दीक अहले बैत का इजमा हुज्जत है, हमारे नज़दीक नहीं है। तो ये शियों का नज़रिया है, हमारा नज़रिया नहीं है। अच्छा, अब ये चीज़ तो समझ में आ गई कि जब अहले बैत, ये कोर मुलाहिज़ा फरमाएँ अल-बहरुल मुहीत, ये जनाब ज़रकशी साहब की एक और तालीफ़, इसमें कहते हैं इजमा अहलिल बैत लैसा बिहुज्जतिन, इजमा अहले बैत हुज्जत नहीं है। हम इससे मुराद हमारी अली, फ़ातिमा, हसन, हुसैन, रिज़वान, यानी ये भी बता दिया उन्होंने कि ये ना समझेगा अहले बैत अपनी कौन, खिलाफन लिशिया, वो जनाब शियों के यहाँ इसका होगा, हमारे यहाँ नहीं है। ठीक है, तो वो तो कहते हैं कौल अली हुज्जा वहदा, फ़कत अमीरुल मोमिनीन का भी कौल आ जाए वो क्या है, हमारे नज़दीक हुज्जत है। तो ये क्या है। उसके बाद अगली किताब मुलाहिज़ा फरमाएँ अल-मुहद्दब फ़ी इल्म उसूल फ़िक़्हिल मक़ारिन, इसमें हम जब जाते हैं तो यहाँ पर भी मुलाहिज़ा फरमाएँ क्या कहते हैं, इजमा अहलुल बैत वल इत्रा हल हुआ हुज्जा, पूरा बाब बांधा। वो कहते हैं इसमें दो मज़हब हैं। पहला मज़हब क्या है, अल मज़हबुल अव्वल, कि अन्ना इजमाअहुम लैसा बिहुज्जा, कि अहले बैत का इजमा हुज्जत नहीं है। वह हुआ मज़हब जमहूरुल उलमा व हुवल हक़, ये उलमाए अहले सुन्नत के जमहूर का इस बात पर इत्तफ़ाक़ है, तमाम उलमा का इस पर इत्तफ़ाक़ है और यही हक़ है। अल मज़हबुस्सानी, दूसरा मज़हब क्या है कि अन्ना इजमाअहुम हुज्जा, इनका इजमा हुज्जत है। वह हुआ मा ज़हबा इलैहि शिय्या, और ये वो हैं कि जिनकी तरफ शिया, इमामिया और ज़ैदिया वगैरह गई हैं। अच्छा भाई, कौन मुराद है? अहले बैत से मुराद कौन है कि जिनका इजमा आप लोगों के नज़दीक हुज्जत नहीं है? अहले सुन्नत भाइयों, मोहब्बत का दम बड़ा भरा हदीस सकलैन रसूलुल्लाह की बड़ी झूम झूम के पढ़ते हैं। वो कहते हैं जी अली इब्न अबी तालिब व वल्दिही अल हसन वल हुसैन व ज़ौजतिही फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अनिल जमी, ये हैं वो अफराद के जिनका हमारे नज़दीक हुज्जत नहीं है। अच्छा, अब जनाब हम आपको बताते हैं कि जब दीन इनसे छोड़कर किससे लेंगे, दूसरों से लेंगे तो आपकी हालत क्या होगी। ये मुलाहिज़ा फरमाएँ एक टोटका अल-मुहल्ला इब्ने हज़म अंदलुसी की, यहाँ पर एक मसला बयान किया कि फ़लौ ज़हमल मामूम हत्ता वक़अ इज़ारहु, कि उसकी एक अगर रश हो जाए, मामूमीन में रश हो गया, इज़्तिहाम हो गया, तो क्या हो गया, उसके जो लुंग था, यानी जो उसने शलवार के आले कुछ जो पहना हुआ था वो गिर गया। वह बद आफ़र जो हो कुल्लू, और उसकी शर्मगाह जो है बिल्कुल वाज़े ज़ाहिर हो गई। तो वो कहते हैं बस उसको वो बाकी रहेगा, फ़बा किया वाक़िफ़न, वो खड़ा रहेगा। उस यानी आप नमाज़ पढ़ रहे हैं, मैं दिखाता हूँ, नमाज़ पढ़ रहे हैं, आपकी धोती खुल गई या पैंट उतर गई इज़्तिहाम की वजह से, रश की वजह से,
اب جناب ابو حنیفہ صاحب کیا کہتے ہیں؟ ابو حنیفہ صاحب کہتے ہیں آپ نے کھڑے رہنا ہے، ننگے ایسے آپ نے اٹینشن کھڑے رہنا ہے. اچھا حتی تمت صلاۃ الامام، یہاں تک کہ نماز امام جو ہے وہ ختم ہو جائے. اچھا پھر اس کے بعد کہتے ہیں فصلاۃ ذالک المأموم تامہ، اور بھائی اس کے ساتھ جو مأموم ہے جو پڑھ رہا تھا اس کی نماز بھی ٹھیک ہے. فلو رکع برکوع الامام، اگر وہ امام کے ساتھ رکوع کرے گا یا سجدہ کرے گا بطل صلاۃ، اس کی نماز باطل ہے. نماز نہیں پڑھنی آپ نے، آپ کی بس آپ نے ننگے ہو کے ایسے کھڑے رہنا ہے، اٹینشن جیسے آپ اسمبلی میں کھڑے ہیں اور کوئی مترانے چل رہا ہے، آپ نے کھڑے رہنا ہے، کچھ نہیں کرنا. بعد میں وہ کہتے ہیں قال علی فہل لہذہ الاقوال دواء، وہ کہتے ہیں کیا ان اقوال کے لیے کوئی دوا، کوئی ہے علاج ہے اس کا یا معارضہ کوئی ہے؟ مگر یہ کہ ہم اللہ کی حمد کریں علی السلامت منہا، اللہ کی حمد کریں کہ بھائی ہم ان ابو حنیفہ صاحب کے ان فتووں سے کہ جن کا کوئی، دیکھیں آپ خود دیکھیں یہ کیسا فتویٰ ہے بھائی، بندہ ننگا ہو کے کھڑا رہ گیا، اس کو اجازت نہیں ہے وہ نماز ادھر ادھر جائے، وہ کیا کرے کھڑا رہے ہے تاکہ لوگ جو ہے سارے ٹینشن. سبحان اللہ. یہ ہے جناب فقہ جناب ابو حنیفہ. آگے چلتے ہیں جی. جناب ابو حنیفہ صاحب نے اور بھی کیا بیان کیا ہے یہ ملاحظہ فرمائیں. اسی المحلہ جناب ابن حزم اندلسی، اس میں جب ہم جاتے ہیں اس کی الجزء التاسع 9ویں جلد ہے. یہاں پر ایک مسئلہ بیان کیا کہ جلدی سے بیان کرتے ہیں، وقت ہمارے پاس کم ہے. حلال نہیں ہے خاتون کے لیے وہ نکاح کرے، چاہے وہ سیبہ ہو یا باکرہ ہو یا غیر باکرہ خاتون ہو، مگر یہ کہ اپنے ولی کی اجازت کے ساتھ. اب ولی میں چاہے وہ باپ ہو، کیا کہتے ہیں بھائی ہو، جد ہو، چچا ہو یا اس طرح کے افراد ہوں، تو جائز نہیں ہے خاتون جو ہے وہ کیا کرے. مسئلہ پہلے بیان کیا، پھر اس پہ اقوال لے کر آتے ہیں کہ وہ بغیر ولی کی اجازت کے نہیں کر سکتی. پھر آگے کہتے ہیں ابو حنیفہ صاحب نے کیا کہا. ابو حنیفہ صاحب کا فتویٰ دیکھیں، وہ کہتے ہیں جائز ہے خاتون کے لیے کہ وہ خود کا اگر کوئی اس کو کفو مل جاتا ہے تو وہ کیا کرے، اس سے شادی کر لے، اور کوئی یہاں پر ولی کا کوئی اعتراض یہاں پر وارد نہیں ہے. اگر وہ کیا کرے، شادی کر لیتی ہے غیر کف سے. اب یہاں پر کیا، وہاں پہ کیا ہے کف سے شادی کی، اب یہاں پر کیا ہے کف اگر نہیں ملتا، غیر کف سے کوئی خاتون جا کر شادی کر لے اور اجازت بھی نہ ہو ولی کی، فن نکاح ہو جائے، اس کا نکاح ٹھیک ہے. اب کیا کریں، نکاح کر لیا غیر کف سے. وہ کہتے ہیں لیکن اولیاء کو چاہیے کہ وہ ان دونوں کے درمیان کیا کریں، جدائی ڈال دیں. اب یہاں پر ابن حزم اندلسی صاحب پریشان ہو گئے، انہوں نے کہا دیکھو یار کیا ہے. وقال ابو محمد، ابو محمد نے کہا، وہ کہتے ہیں یہ جو ابو حنیفہ صاحب نے کہا کہ اجاز للمرأة انکاح نفسها من غیر کفء، وہ کہتے ہیں کہ اس نے اجازت دی خاتون کے لیے کس چیز کی، وہ اپنے آپ کا نکاح کرے غیر کف سے. ثم اجاز للولی، پھر ولی کو اجازت دی فسخ العقد الجائز، کیا ہے جی، پھر وہ جائز اس کے لیے کیا تھا، جو اس نے نکاح کیا اس کو فسخ کر دے. ایک طرف کہا کہ کرو بھائی شادی چولے لال، دوسری طرف کہا کہ اس نکاح کو ولی کیا کریں گے، فسخ کر دیں گے. وہ کہتے ہیں فہی اقوال لا متعلق لها بقرآن، نہ اس کا قرآن سے کوئی تعلق ہے، لا بسنت لا صحیحت ولا سقیمت ولا بقول نہ صحابہ نے اس کے بارے میں کوئی بات کی، نہ قرآن میں اس کا کوئی وجود ہے، نہ سنت میں اس کا وجود ہے، نہ یہ معقول ہے، نہ یہ قیاس ہے، نہ یہ رائے سدید ہے. ٹھیک ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اصلاً اس حوالے سے ہمیں کچھ نہیں ملتا، کیونکہ وہ تھے لا ینطق عن الہویٰ، وہ الا عن الوحی من الخالق، وہ خدا کی طرف سے وحی ہوتی تھی، پھر جو ہے وہ کلام کیا کرتے تھے. تو یہ جو اس نے کیا ہے فہو دین جدید، یہ اس کا اپنا دین ہے، یہ رسول اللہ کا دین نہیں ہے بھائی، اہل بیت سے دین نہیں لیا نا، تو پھر سزا ملی ہے. اب جھولے لال مزے کریں. تو یہ جناب ابو حنیفہ صاحب. اس کے بعد جناب ابو حنیفہ کے مزید فضائل بھی انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں، یہ بھی ہمارا کچھ سلسلہ جاری رہے گا. جناب ابو حنیفہ کے مزید فضائل جو ہیں انشاءاللہ تفصیل سے بیان کریں گے. وہ جو ہمارے احناف ہیں جو ابو حنیفہ کی سنت پہ ابھی چل رہے ہیں، اہل بیت کی سنت کو چھوڑ کر ابو حنیفہ صاحب کی سنت کو انہوں نے فالو کیا، انشاءاللہ آپ کو فخر محسوس ہوگا کہ آپ نے بھائی کام کیا کیا. تو اسی کے ساتھ ہم اجازت چاہتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.